बुजुर्गों के हवाले से ये है कि हर शख्स यही सोचता था कि वो मुझे इतनी मोहब्बत करते हैं जैसे एक बेटा बाप से करता है या बाप बेटे से रखता है। तो उनकी मोहब्बत को हम बयान नहीं कर सकते, इस कदर लविंग थे। लेकिन एक कोटेशन है उनके बारे में जो मैं शायद डी एल मोडी की है। वो कहता है कि मोहब्बत ये है कि आप अगले शख्स की ज़रूरत को इस तौर पर समझ जाएं कि आप उसको हर लिहाज से पूरा करने के लिए तैयार हो जाएं। ये मोहब्बत है। तो बुज़ुर्गों के लिए ये है कि वो इतनी मोहब्बत करते थे, चाहे हम जैसे भी होते हैं या शगीर जैसे भी थे, वो इतनी मोहब्बत करते थे हमारी कमियों कमज़ोरियों को दूर करके वो टैलेंट जो हमारे अंदर छिपा हुआ था उसको तराशते और संवारते थे। हम बुज़ुर्गों के लिए उनकी सारी खिदमत के लिए शुक्रगुजारी करते हैं। तो आइए ज़ोरदार तालियां बजाएंगे पादरी डॉक्टर हिजकिल सरोज साहब के लिए, उनकी ज़िंदगी के लिए, उनके बच्चों के लिए, चर्च के लिए। हम खुदा के नाम को मुबारक कहते हैं। जितनी तालियां होनी चाहिए उतनी नहीं आए, ज़ोर से तालियां बजाएं। FJ के प्लेटफॉर्म पर उन्होंने बहुत ज़्यादा खिदमत की है, चेयरमैन भी रहे हैं। तो हम ज़ोरदार तालियों से उनको खराजे तहसीन पेश करेंगे। ज़ोरदार तालियां। हालेलुया। शुक्रिया पादरी जमील सालिक साहब का जिन्होंने मौका दिया कि मैं यहाँ पर आज खुदा के कलाम मुक़द्दस को बयान कर सकूँ। एम्बेसडर ऑफ गॉड चर्च मिनिस्ट्री इंटरनेशनल के लिए शुक्रिया जो हर साल बुज़ुर्गों की यादगारी के तौर पर शाम सरोश मनाते हैं। इस बात के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आप सबका शुक्रिया, चर्च का, कलीसिया का, सारे इंतज़ाम का, FJ हॉस्टल का शुक्रिया, भाई आमर सतार साहब जो हॉस्टल के इंचार्ज हैं उनका शुक्रिया, सारी जो फैकल्टी हैं, मेंबर्स हैं, खुदाम हैं, उन सब का शुक्रिया। तो आइए ज़ोरदार तालियां सब के लिए जिन्होंने साथ दिया, मेहनत की, कोशिश की। अशकनाज के लिए, भाई अल्डर साहबान के लिए जिन्होंने कोशिश करके, गिल साहब के लिए तालियां, वो भी काफ़ी देर से ये भी मेहनत करते रहे। हम खुदा के नाम को जलाल देते हैं। हालेलुया। जोर से कहिए हालेलुया। बोलो यीशु के नाम की। आज हम जिस बात को सीखने वाले हैं वो है मसीही उस्ताद का चाल चलन और कलीसिया पर उसका इतलाक। दुनिया में बहुत सारे रिश्ते हैं और उन रिश्तों में जो उस्ताद का रिश्ता है वो बहुत ज़्यादा अजीम और बहुत ही बुलंदोबाला है। किसी लिखारी का कौल है, अच्छा कायद या उस्ताद वो होता है जो मसाइल पैदा होने से पहले जान ले, समझ ले और उसको रोक सके, वो उस्ताद कहलाता है। उस्ताद का मेयार, चाल चलन, उसका मकसद, उसका काम बिल्कुल फर्क और यूनिक होता है। खुदा कभी भी किसी को अनपढ़ या जाहल नहीं रखना चाहता। वो नहीं चाहता कि उसकी कौम इल्म से खाली रहे। तो वो हर दौर में खुदा ने कोशिश की है अंबिया कराम को, नबियों को, कहनों को, काजियों को, इवन के खुदा ने अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजा है ताकि लोग सच्चाई की राह में हदायत हासिल करें, तालीम हासिल करें, ना सिर्फ इखलाकी लिहाज से बल्कि खुदा की तरफ से जो तालीम है, इल्म है, नॉलेज है, उसको हासिल कर सके। असातिज़ा के वाले से चंद खूबियां हैं कि अच्छा उस्ताद वो होता है जो उम्मीद को जगा सकता है। अच्छे उस्ताद की खूबी ये है कि जो उम्मीद को जगा सके, ख्यालों को रोशन कर सके और शागिर्द के अंदर या स्टूडेंट, तालिब इल्म के अंदर ये सलाहियत पैदा कर सके कि वो सीखने के काबिल हो जाए। कॉर्नेलियस एक राइटर है, दुनवी राइटर है, वो कहता है
وہ ایک اسکول کا انچارج تھا، اس نے یہ بات کہی ہے. وہ کہتا ہے کہ کریکلم بہت اچھا ہے، نصاب بہت اچھا ہے، کتابوں کا تعین کرنا بہت اچھا ہے، سلیبس بنانا بہت اچھا ہے، لیکن ان سب سے بڑھ کر استاد ہی ہوتا ہے. استاد ہی سب سے بڑا نصاب اور سب سے بڑا سلیبس اور سب سے بڑا کریکلم ہے، جس کے نقش قدم پر چل کر طالب علم ترقی کرتے ہیں، جاب حاصل کرتے ہیں اور دنیا میں اعلیٰ مقام حاصل کرتے ہیں. ایک اور رائٹر ہے، جیسے میں نے ڈی ایل موڈی کا پہلے بھی ذکر کیا، وہ کہتا ہے کہ پڑھو، مطالعہ کرو. وہ 3 بار اس بات کو کہتا ہے، مطالعہ کرو، پڑھو اس کو، اور پڑھنا جس کو ہے وہ صرف اور صرف خدا کے زندہ کلام کو. ہیلیلویا. مارٹن لوتھر کہتا ہے کہ جو ہمارے اسکول ہیں ان کو ہمیں الہی ادارہ سمجھنا چاہیے، کیونکہ ان اداروں میں، اسکولوں میں خدا اساتذہ کے ذریعے سے، خدا نوجوانوں کو، اسٹوڈنٹس کو، طالب علموں کو تعلیم دیتا ہے. تو آئیے اس سے پیشتر کے اور زیادہ اس کا مطالعہ کریں. ایک اور کوٹیشن ہے ڈولوس ویلین کی. وہ کہتا ہے کرسچینٹی میں، مسیحیت میں یہ ایک افسوس ہے، یہ المیہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ علم کو وہ محض ایمان تک محدود کر کے اساتذہ کی حیثیت کو، ان کی قابلیت کو کم کر دیتے ہیں. اور بہت حد تک یہ کوٹیشن ہمارے معاشرے میں بھی اپلائی ہوتی ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہمیں علم نہیں حاصل کرنا چاہیے، ہمیں کسی استاد کی ضرورت نہیں ہے، ہم خود سے استاد ہیں. وہ سمجھتے ہیں بس ایمان رکھ لیا، نجات پا لی، توبہ کر لی، اس سے بڑھ کر ہمیں اور زیادہ نہیں سیکھنا. لیکن اگر ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کریں تو یہ خدا کا کلام استاد اور استادوں سے بھری پڑی ہے. آئیے خدا کے کلام مقدس میں سے دیکھیے، تیموتھیوس کے نام کا خط ہے، پولس رسول کا خط، اس کا 4 باب اور اس کی 3 آیت ہے جو مین ہماری آیت ہے. خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے ہارڈ کاپی میں یا موبائل میں تو آپ دیکھ سکتے ہیں. تیموتھیوس کے نام پولس رسول کا 2 خط، اس کا 4 باب اور اس کی 3 آیت. خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، کیونکہ ایسا وقت آئے گا، کیونکہ، اونچی آواز سے بولیے، کیونکہ کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہیں کریں گے، بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی اپنی خواہشوں کے موافق اپنی بہت سے استاد بنا لیں گے. خدا کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث نصیحت ہو. ہم سب مل کر اونچی آواز سے کہیں آمین. لفظ استاد بائبل مقدس میں تقریباً 80 دفعہ آیا ہے. پرانے عہد نامے میں تقریباً یہ 15 سے 16 دفعہ استاد اور استادوں آیا ہے، اور نئے عہد نامہ میں تقریباً یہ 64 دفعہ استعمال ہوا ہے. تیموتھیوس 2 لفظوں کا مجموعہ ہے، یعنی تیمو اور تھیوس. تیمو کا مطلب ہے عزت اور تھیوس کا مطلب ہے خدا. اس کے نام کا مطلب ہے خدا کی عزت کرنے والا. One who honors God. یہ خط تقریباً 67ویں عیسوی میں لکھا گیا، اور پولس رسول نے اس خط کو تب لکھا جب وہ جیل میں قید تھا. قید میں بھی وہ اس کلیسیا افسس کا خیال رکھتا ہے، اس کے پاس بان اپنے شاگرد جس کو وہ پیارا کہتا ہے اس کو وہ تنبیہ کرتا ہے، ایک ہدایت کرتا ہے. ایک اسکالر کہتا ہے اس کے بارے میں، تیموتھیوس کا 2 خط یہ اس طرح ہے جیسے باپ اپنے بیٹے کو جاتے وقت وصیت کرتا ہے. تو یہ ایک وصیت ہے، ایک آخری پیغام ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ تو ایمان میں مضبوط رہنا،
اور دوسری بات خدمت میں قائم رہنا، اور تیسرا اس کا مقصد ہے مصیبتوں میں وفادار رہنا۔ اس خط کا مرکزی خیال یہ ہے سچائی کے کلام کو درستگی کے ساتھ سنانا یا پیش کرنا۔ اس کا ایک اور مرکزی خیال ہے کہ آخری دنوں میں پولس رسول کہتا ہے آخری دنوں میں حالات بڑے خراب ہوں گے، حالات جب برے ہو جائیں تو خبردار رہنا۔ ان میں تمہیں جاننا ہے، کن باتوں میں خبردار رہنا ہے؟ کلیسیا کی قیادت کی اہلیت کے تعلق سے، کہ جب تو کلیسیا میں قائدین کو، استادوں کو، ٹیچرز کو، ایلڈر اور پاسبان، مبشر، نبی، رسول، چرواہے، ان کو چنے تو بڑی احتیاط کرنا، خبردار رہنا۔ دوسری بات کہ سچی اور جھوٹی تعلیم میں فرق، یعنی جب تو ان کو چناؤ کرے، جب تو پاسبانوں کا چناؤ کرے، مشکل حالات میں جب حالات خراب ہوں، بدعتیں آ جائیں، یا ان دنوں میں تو بڑا خبردار رہنا، سچی اور جھوٹی جو تعلیم ہے اس میں فرق رکھنا۔ پھر جو اس وقت کے حالات ہوں گے ان کے خطرات سے بھی تمہیں بچنے کی ضرورت ہے۔ یہ آیت جو آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، اس میں اخیر زمانہ میں انتباہ ہے، خبردار کیا گیا ہے کلیسیا کو اس وقت بھی اور آج بھی۔ یہ ایک روحانی ہدایت ہے ایمانداروں کے لیے، بلیورز کے لیے، مسیحیوں کے لیے، کلیسیا کے لیے۔ یہ ایک خبرداری ہے کہ جب اخیر وقت آئے گا تو سب سے تین باتیں ہیں۔ سب سے پہلے تمہیں جو روحانی بیماریاں ہیں ان سے خبردار رہنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات، جو لوگ خواہشوں کے مطابق کلام سننا پسند کرتے ہیں ان سے بھی خبردار رہنا۔ تیسری بات، ایسے استاد جو لوگوں نے رکھ لیے، جو صرف لوگوں کے کانوں کو اچھے لگتے ہیں، میٹھے لگتے ہیں، ان سے بھی تم خبردار رہنا۔ اس کلیسیا میں یا ہمارے لیے اس آیت میں تین قسم کی کیٹیگریاں ہیں۔ پہلے نمبر پر استادوں کے بارے میں بات چیت ہے، دوسری بات جو ہے وہ شاگردوں کے حوالے سے ہے، اور تیسری بات کلیسیا کے لیے ہے کہ کلیسیا، شاگرد، استاد، ان کو اخیر وقت میں خبردار رہنا ہے۔ ہم کلیسیا کو بھی اور استادوں کے تعلق سے تین باتیں دیکھنے والے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو اچھا استاد ہے یا لیڈر ہے، پاسٹر ہے، ایلڈر ہے، اس کے لیے سب سے پہلی بات یہ ہے، اس کی بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ کھڑا رہتا ہے اور حالات کا مقابلہ کر کے قائم رہتا ہے۔ وہ ڈگمگاتا نہیں ہے۔ یہ نہیں کہ تھوڑی سی مصیبت آئی تو بھاگ جائے یا دوڑ جائے، نظر نہ آئے، یا دوسروں کو فون کر کے کہے تو چلے جانا، میں ذرا بیزی ہوں۔ لیڈر کو، استاد کو یہی نہیں کہ وہ صرف سکھانے والا ہے یا صرف وہ محبت ہی کرتا ہے، اس کو مشکل حالتوں میں بینگ اے لیڈر، استاد، ہمیشہ قائم رہنا اور کھڑے رہنا ہے۔ اگر ہم حزقیہ کی مثال دیکھیں، یسایا کی کتاب اس کا 16ویں آیت میں حالات خراب ہو گئے، وہ بادشاہ جو اشور کا بادشاہ ہے اس پر حملہ کرنا چاہتا ہے، اس نے جنوبی سلطنت پر قبضہ کر لیا ہے، اور وہ باقی حصے پر بھی شاہ یہودا کو دھمکا رہا ہے، اور وہ اس کو کہہ رہا ہے کہ میں فوجیں لے کر آ رہا ہوں، تم اس کو دیکھ لینا، تو اپنے جو قلعہ ہے اس کے باہر سے دیکھ کتنی فوجیں ہیں۔ اور وہ بھی ڈر گیا ہے، حزقیہ بادشاہ ڈر گیا، سہم گیا۔ اس نے اندر سے کوشش کی کہ میں کسی نہ کسی طریقے سے ان سے صلح کر لوں، کیونکہ وہ تقریباً حملہ کرتے ہوئے، قبضہ کرتے ہوئے انہوں نے تقریباً 40 شہروں پر قبضہ کر لیا، اور یہ بھی ڈر گیا، گھبرا گیا۔ یوسیٰ نبی سے بات کی ہے، یوسیٰ نے اس کو حوصلہ دیا، اور جو فوج ہے، اس کے ساتھی ہیں، وزیر ہیں، وہ بھی ڈرے سہمے، گھبرائے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، ہم مر جائیں گے، اس سے پہلے کہ ہم مر جائیں بادشاہ صلح کر لیں، کسی کو درمیانی بنائے۔ لیکن یوسیٰ نے
being a leader, being a उस्ताद, being a नबी, उसे कहा घबराओ ना, डरो ना, खुदा हमारे साथ है। और लिखा है उस बादशाह ने पैगाम भेजा कि सुबह सुबह तड़के तड़के अपने, ये हिस्ट्री की बात है, कि तड़के तड़के अपने किले से बाहर देखना, और जो फौज होगी उसके पास जो हथियार होंगे, जो हमारी टेक्नोलॉजी है हथियारों की, लड़ने की, जंग करने की, रथों को तू देखकर डर जाएगा। और सेम टाइम पर जब यूसाया दुआ कर रहा था तो यूसाया ने आके इससे पहले कि वो उसको पैगाम देता या वो अपने किले से बाहर देखता, यूसाया उसके पास आया और उसने उसको कहा, एक गुड न्यूज़ है, खुशी की खबर यह है, अच्छी बात यह है, ए बादशाह तेरे लिए, मेरे लिए मुस्बित और बेहतरीन बात यह है कि हमारे खुदा ने मुझसे, आपसे, आपके बारे में कलाम किया है, इससे पहले कि हम वहां पर कैद हो जाए, हम पर कब्जा कर लिया जाए, ये हम पर हमलावर हो जाए, ये जो हथियार हैं नई टेक्नोलॉजी की, जिसकी हमें समझ बूझ नहीं है कैसे इनका मुकाबला करें, ये नई टेक्नोलॉजी है, इससे पहले कि ये हम पर हमला करे, खुदा ने कहा है ये जितने भी हथियार हैं इनमें से कोई तेरे खिलाफ काम ना करेगा। हालेलुया। खुदा कहता मैं सारे के सारे फेल कर दूंगा, उनके सारे हमलों को नेदो नबूस कर दूंगा और कोई भी हथियार तेरे काम ना आएगा। आमीन। बीइंग ए लीडर, बीइंग ए उस्ताद, कई दफा हम भी नई टेक्नोलॉजी से घबरा जाते हैं, डर जाते हैं कि पता नहीं हमारे साथ क्या होगा, हमें तो ये टेक्नोलॉजी आती नहीं। लेकिन याद रखें खुदा का वादा मेरे और आपके साथ ये है कि जितनी मर्जी टेक्नोलॉजी आ जाए, जो मर्जी हो जाए, इब्लीस शैतान हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता, क्योंकि उसका वादा उनके साथ भी है और यीशु मसीह के खून के वसीला से ये वादा हमारे साथ भी है कि उनका कोई हथियार हमारे खिलाफ काम न आएगा, वो नेस्तो नाबूद हो जाएगा। और जितने भी लीडर्स खड़े रहे, जैसे दानियल भी खड़ा रहा, खुदा ने उसको फतह बख्शी है, सदरक मीसक अब्दनजू खड़े रहे, कायम रहे, खुदा ने उनको फतह से बढ़कर गलबा अता किया है। मुकद्दस यूसुफ की जिंदगी की मिसाल है, वो भी खड़ा रहा। और फिर हम पौलुस रसूल को भी देखते हैं, उसने भी हालात का मुकाबला किया, खड़ा रहा, कायम रहा और खुदा ने फतह से बढ़कर उसको गलबा दिया है। अगर हम भी मुश्किलातों में, परेशानियों में खड़े रहेंगे तो खुदा सारी मुसीबतों को दूर करने की कुदरत और ताकत रखता है। हम तो तवीज़ धागों से डर जाते हैं कि उन्हें हम तवीज़ पाए, ये कुछ नहीं कर सकते हमारा, ये हमारा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। इसलिए ईमानदार होते हुए इन चीज़ों से ना घबराएं। इब्लीस हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो हारा हुआ है, उसको शिकस्त हो गई है, उसके सारे हमले बेकार हैं। वो डरा सकता है, डरा सकता है, डरा धमका के, बच्चे समझ कर वो हमें डराता है, धमकाता है, लेकिन हमें डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि यकीन रखना है इस वादे पर कि उनके कोई हथियार हमारे काम नहीं आएंगे, हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो सकते। दूसरी बात, पहली बात, जो उस्ताद होता है, लीडर, पास्टर, एल्डर, डीकन, बीइंग ए लीडर, क़यादत करने वाला, वो हमेशा कायम रहता है, खड़ा रहता है मुसीबतों में। दूसरी बात, जो लीडर होता है उसको जो काम दिया जाए वो वही करता है। बीइंग ए लीडर, कई दफा में बहुत सारे काम करने की आदत होती है, हम किसी को देखते हैं, अच्छा ये वाला काम उसका बेस्ट है, मुझे भी यही करना चाहिए। आजकल पादरियों का जरा दौर है, मुझे पादरी बन जाना चाहिए। वर्शिपर्स का दौर है, मुझे वर्शिपर ही बन जाना है। वो जी हारमोनियम बहुत अच्छा बजाता है, मुझे भी वही करने की जरूरत है। नहीं, खुदा ने हर नेमतें, टैलेंट्स, आपकी लियाकत, आपकी अहलियत, आपकी खूबियों के मुताबिक आपके अंदर खुदा ने रखा हुआ है, और जिस टैलेंट को खुदा ने आपके अंदर रखा है उसी को चमकाएं।
खुदा का बंदा पौलुस रसूल भी कहता है तीमुथियुस को भी, उस नेमत को जो तेरे अंदर है, जो हाथ रखने के वसीला से तुझे मिली है, उसको चमका। कोई और नेमत को चमकाने की वो उसकी है। मिसाल है ना पंजाबी दी, किसी का मुंह लाल होवे तो अपना चपेड़ा मार के नहीं करना चाहिए। वो टैलेंट उसके पास है, वो उसका है। कई लोग कॉपी करते हैं एक दूसरे को, जैसे वो बोलता है मैं भी वैसे ही बोलूँगा। जब हम सेमिनरी में थे तो एक नौजवान था हमारे साथ, तो जब वो होता है प्रैक्टिस होती है इल्मुल वाज़ की, सर लियाकत साहब के सामने 10 मिनट में पूरा पैगाम करना, तो वो आया, उसने बड़े बड़े लफ्ज़ इस्तेमाल किए और बड़ी बड़ी इतने बड़े लफ्ज़ के लग रहा था कि ये सारे के सारे कॉपी किए हुए, और वो कॉपी कर रहा था। वो जो लाहौर के हैं, मुझे उनका नाम भूल गया, नासिर साहब, केएल नासिर नहीं, वो क्या नाम उनका, जमील नासिर, सच भाई जमील और नासिर। तो वो सर लियाकत साहब ने कहा कि मुझे आज भी उनके लफ्ज़ याद हैं। उन्होंने कहा यू आर दिस, नाम नहीं ना लेना चाहिए, तो यू आर नॉट अ जमील नासिर, आपका नाम ये है, आप जमील नासिर ना बन। कई दफ़ा हम कॉपी भी करते कि जैसे वो गाता है, जैसे वो कलाम सुनाता है, मैं भी वैसे सुनाऊं। करना चाहिए, खूबियाँ जो हैं उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, लेकिन कॉपी नहीं करना चाहिए। मिसाल आप देखते हैं, ये गाने बजाने वालों का बड़ा अच्छा है, ये मैं ज़्यादा जो गायक है उनके लिए कह रहा हूँ, तो वो सोचते कि नहीं मैं तो तबला बजाता हूँ, वो मुझे भी यही काम करना। नहीं, जो आप करते हैं, जो टैलेंट खुदा ने आपके अंदर रखा है, उसी में खुदा आपको इज्जत देगा। आमीन। फरोतनी के साथ, आजिज़ी के साथ, खाकसारी के साथ, कमिटमेंट के साथ, वफादारी के साथ जब आप उस टैलेंट को इस्तेमाल करते हैं, उस टैलेंट में मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, खुदा वक्त आने पर आपको सरबुलंद करता है। आमीन। तो जो काम दिया जाए उसी को ही करने की ज़रूरत है। दूसरी बात जो हम सीख रहे हैं, यह कुज़ात की किताब 10वां बाब पहली 2 आयत में एक शख्स है ताले, उसका नाम है लाल या सुर्ख रंग या लाल कपड़ा, एक और इसके नाम का मतलब है छोटा कपड़ा। इसने 23 साल वो काजी रहा है। बिल्कुल 4 लाइनें इसके हवाले में, 2 आयतें, 4 लाइनें इसकी जिंदगी के बारे में है कि ये शख्स है, इसका खानदान ये है और इसने 23 साल हुकूमत की है। कुज़ात की किताब जजेस की किताब है, काजियों की है। इसमें काजियों के अच्छे और बुरे अमाल लिखे हुए हैं, जिसने अच्छे किए अच्छे, बुरे किए बुरे लिखे हुए हैं, उनको शाबाश और अप्रिशिएट किया गया है। लेकिन जब हम इस शख्स को पढ़ते हैं, इसकी कोई नेगेटिव रिपोर्ट नहीं है, बिल्कुल बेहतरीन 23 साल तक हुकूमत करता रहा। ये छोटा है लेकिन है बड़ा मुफीद, बड़े काम का है। 23 साल तक जब इसने हुकूमत की है तो उसका मकसद ये है कि इसका कोई नेगेटिव पॉइंट नहीं है। इसने जैसा खुदा ने इसको बोला है, इसने वैसा ही किया है। जैसा खुदा ने इसको कहा है, इसने वैसा ही किया है। जो जिम्मेदारी, जो खिदमत, जो लीडरशिप इसको मिली है, वो 23 साल तक उसको वही करता रहा है। और जिस इलाके में यह काजी था, उस पर बाद में मिस्रियों ने 170 साल तक हुकूमत की है। लेकिन इसके दौर में कोई जंग नहीं हुई, कोई मुकाबला नहीं है, कोई हालात खराब नहीं हुए, कोई मजमा नहीं लगा, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। सारा निजाम बिल्कुल दुरुस्त और ठीक चलता रहा, इसलिए कि इसको इस बात की समझ थी कि जैसा खुदा ने मुझे कहा है वैसे ही मुझे करने की जरूरत है। इसका फोकस वर्क पर है, जो काम इसको दिया गया है उस पर इसका फोकस है। आइए बीइंग ईमानदार लीडर्स, खुदा के बेटे और बेटियां होते हुए हमें भी जो खुदा ने जिम्मेदारी दी है बीइंग उस्ताद, हमें भी वही करने की जरूरत है। आमीन। आखिरी बात, तीसरी बात है पैशनेट बने हम, पुरजोश हो हम।
کئی دفعہ ہم شروع میں جیسے ایماندار ہوتے ہیں، بڑی دعا کرتے ہیں، بڑی بڑی اونچی دعا کرتے ہیں بڑے جوش کے ساتھ، اور ساتھ والی گلی کو بھی پتہ چلتا ہے، محلے کو بھی پتہ چلتا ہے ہم دعا کر رہے ہیں، کلام پڑھ رہے ہیں، لیکن جیسے وقت گزرتا جاتا ہے ہم اس دعا کو کم کرتے جاتے ہیں اور ٹیون بھی کم کرتے جاتے ہیں۔ شروع میں جوش بڑا ہوتا ہے۔ جب ہم اس ماڈیول میں تھے میکس کے، تو دو باتیں کیسر جولیس صاحب نے ہمیں سکھائی، وہ ہوتی پہلے نمبر پر ہمارا ٹائم اور دوسرے نمبر پر ہمارا جوش۔ جب ہم عبادت کرتے ہیں تو ہمارا ٹائم اور ہمارا جوش برابر رہنا چاہیے۔ جب ہم شروع میں عبادت کرتے ہیں ہمارا جوش بڑا ہوتا ہے، لیکن جب ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں ہمارا جوش کم ہو جاتا ہے، ہم اپنی انرجی، اپنا جوش، اپنا جذبہ کسی اور طرف لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آئیے جوش سے بھرے رہیں۔ جس کام کے لیے خدا نے آپ کو بلایا ہے، ایز اے استاد، ایز اے شاگرد، ایز اے کلیسیائی ممبر، ایز اے لیڈر، ایز اے ایلڈر، ڈیکن، پاسبان، مبشر، ورشپرز، گائک، موسیقار، جس مقصد کے لیے خدا نے آپ کو بلایا ہے، اپنی انرجی ڈاؤن نہ کریں، بلکہ جوش سے بھرے رہیں، قوت سے بھرے رہیں، ایمانداری سے چلتے رہیں۔ جو کام خدا نے آپ کو دیا ہے اس کو کرتے رہیں، یہ جان کر کہ ہم خدا کے لیے کرتے ہیں۔ آمین۔ کئی دفعہ کو کام دیا جائے کلیسیا میں، ہم ہاتھ ہی انج لانا جو ہاتھ ٹوٹا ہے، یا جو چیز نو درد ہو رہی، کرسی انج چکنی کے اگلا ہی میرے تو پہلا چک لے، منو نہ چکنی پہ۔ جو کام کرو جی سے کرو، یہ جان کر کے خدا کے لیے کرتے ہو۔ کئیوں کو یہ بڑا شوق ہوتا ہے کہ جب میں کلام سناؤں یا دعا کروں آؤں پوچھے لگ پہ ٹھیک ہی تھی میں دعا، کیسا کلام؟ میں تو اس لیے پوچھتا ہوں میری غلطیاں نکلیں۔ تو اگر آپ اس طرح سے پوچھتے ہیں کہ بھئی کیسا سی سناؤ کو غلطی ہے تو پھر تو اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ یہ ثابت کرنے کے لیے پوچھتے ہیں کہ میں نے کیسا سنایا یا میں نے کیسا پیش کیا، تو دس از رانگ۔ یہ خدا کا کلام ہے، اور یہ ٹیلنٹ، یہ خوبیاں جو ہمارے اندر ہیں وہ ساری کی ساری خدا نے ہمارے اندر رکھی ہیں۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ پتہ ہے رول قدس کی جو نعمتیں ہیں ان کو زیادہ لوگ کیوں پسند کرتے ہیں؟ کیونکہ اس میں انسانوں کی خود نمائی ہے۔ اور جو پھل ہیں ان پر کیوں فوکس نہیں کرتے؟ کیونکہ اس میں انسان کی اپنی شخصیت ظاہر ہوتی ہے۔ رول قدس کے پھل تو ہوتے ہیں، رول قدس کی نعمتیں بھی ہوتی ہیں، لیکن کوشش کرتے ہیں نعمتوں کو زیادہ چمکائیں تاکہ ہم بھی چمکیں، پتہ چلے وہ دے اندر ہے نعمت۔ لیکن جو کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اگر آپ ان کو دیکھیں، بڑے بڑے استادوں کو کہیں گے نہیں ہمیں نہیں گانا آتا، ہمیں نہیں بجانا آتا، ہم بس گزارا کر رہے ہیں۔ تو جن کو کچھ نہیں آتا وہ کہہ رہے ورشپر ہم، ہیلو نمبر بلا لیا کرو، کارڈ رکھ لو میرا، میں خادم منو بلاؤ، میں ویکھو تو جڑا سنائے نا کلام، میں جڑا سنانا نا تم دساں گا۔ تو آیا انہوں بھی کوئی نہیں سی۔ تو ایسا نہیں ہے۔ خدا کے کام کے لیے جو نعمت، جو ٹیلنٹ خدا نے آپ کے اندر رکھا ہے، اس کے لیے ہمیشہ پرجوش رہیں، روح القدس کی قدرت سے بھرے رہیں۔ خداوند یسوع مسیح کو ایک مقصد، ایک منصوبے کے تحت زمین پر بھیجا گیا۔ اس نے تجسم لیا، خاکسار بن گیا، انسان بن گیا، میری اور آپ کی خاطر خدا باپ کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے وہ انسان بن گیا، خالی کر دیا اس نے اپنے آپ کو، انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور موت، بلکہ صلیبی موت گوارا کی، صلیب پر چڑھ گیا، مر گیا، دفن ہو گیا، اور رومیوں نے سوچا کام ختم ہو گیا، یونانیوں نے سوچا بڑی بحث کرتا تھا اس کا کام ختم ہو گیا، فریسی صدوقی سب خوش کہ کام ختم ہو گیا۔ یہ یسوع جو 3 دن 2 دن ہمارے ساتھ بحث کرتا تھا، ہماری انسلٹ ہوتی تھی، اب اس کو مارنا چاہتے تھے، اب کام ختم، مورے لگا دی، پتھر لگا دیا،
पहरेदार बिठा दिए, लेकिन वो नहीं जानते थे कि खुदावंद यीशु मसीह कादिर मुतलक है, वो जिंदा है। उसने वादा किया था कि मैं तीसरे दिन दोबारा। बच्चों आप भी शाबाश, बहनों भाइयों, अब सबसे गुजारिश है अपनी आंखों को बंद कीजिएगा, अपने सरों को झुका लीजिए। आए हम दुआ मांगे, शुक्रगुजारी करें। आपको खुदा ने नेमतें दी हैं, उन नेमतों के लिए खुदा का शुक्रिया अदा कीजिए। हालेलुया। भाई राशिद आरफ आएंगे, खुदा के खादिम में, वो नुमाइंदा दुआ करेंगे सारी जमात के लिए। आइए ज़रूर दुआ कीजिए, खुदा के लिए पैशनेट हो जाइए, खुदा के लिए जज्बा रखिए, खुदा के काम के लिए जज्बा रखिए। हालेलुया हालेलुया। आपकी आवाज़ आनी चाहिए, दुआ की आवाज़ आनी चाहिए। शाबाश बच्चों, आप भी दुआ कीजिए। खुदा के खुदाम भी यहाँ पर मौजूद हैं, वर्शिपर्स भी हैं, ज़रूर दुआ कीजिए। अपने अपने चर्चिस के अंदर अपने उस्ताद की साथ रहकर तेरी वफादारी कर सकें। खुदावंद यीशु के नाम में हम शुक्रिया अदा करते हैं तेरे खादिम के लिए, पादरी शहबाज के लिए हम शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत कलाम के लिए जो हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा बना है, ताकि हम हमेशा ऐ खुदावंद तेरे कलाम को सीखें और जो उस्ताद आपने हमें कलीसियाई तौर पर दिए हैं, ऐ खुदावंद हम उनके साथ वफादारी कर सकें, तेरे कलाम को सीख सकें। हम शुक्रिया अदा करते हैं ऐ खुदावंद। हम तेरे खादिम पादरी जमील सालक के लिए, उनके चर्च और उनकी मिनिस्ट्री के लिए भी आपकी शुक्रगुजारी करते हैं। इस खूबसूरत पंडाल के लिए ऐ खुदावंद जिसमें तेरे खादम की याद में सारे लोग इकट्ठे हुए हैं, ऐ खुदावंद आपका शुक्रिया अदा करते हैं। यीशु मसीह के नाम में इबादत के दूसरे हिस्सा में जिसमें ऐ खुदावंद तेरी परस्तिश की जाती है, ऐ खुदावंद उसमें भी तू हमारे साथ हो। सारे इंतजामात पर आपकी कुदरत, आपकी हजूरी खुदावंद यीशु के नाम में ठहरी रहे और हम तेरी तरफ देखें, ताकि तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। सब कुछ बरकत दे, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते और पाते हैं, आमीन।